अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, वेलकम टू माय यूट्यूब। और आज हम बात करेंगे हजर ड्रामे की न्यू एपिसोड के ऊपर। तो वीडियो को आपने कंप्लीट देखना है। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक कीजिएगा, चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि सुल्ताना को अपने बच्चे के बचाने की कोशिश करती है। अरसलान मरा नहीं होता बल्कि सुल्ताना ने उसे गायब कर देती है और ख़ुद डॉक्टरों से उसका इलाज करवाती है। और हारून भी इसी के साथ होता है। हारून को भी मालूम होता है। सुल्ताना हारून को कहती है गोनो या किसी और को इसके बारे में कुछ भी नहीं पता होना चाहिए। तो इसी तरफ देखते हैं सुल्ताना गोनो को समझाने की कोशिश करती है। दोनों को समझाने की कोशिश करती है और अपनी कहती है कि अपनी दादी की तरह मत बनो, हम वो गलती नहीं करेंगे जो उन्होंने की होगी। दूसरी तरफ देखते हैं कि हारून जैसे ही हारिम को लेके जाता है, गोना कहती है हारून एक बात याद रखना तुम्हारी की एक बीवी की एक भी अगर गलती हुई तो मैं इसे घर से बाहर निकाल के फेंकूंगी, मैं उससे ज़रा भी रहम नहीं करूँ। फंसू ये सब कुछ देख रही होती से बहुत ज़्यादा गुस्सा आता है कि हारिम बोलने लगती है, लेकिन हारून उसको चुप करवा देता है। गोरन किसी बात का जवाब भी नहीं था। दूसरी तरफ हम देखते हैं फराद बहुत खुशगवार मूड के साथ ज़ैनब के साथ ओलिव के बागों में काम कर रहे होते हैं। में हम देखते हैं कि जैसे ही वो दोनों वहीं पर बात कर रहे होते हैं, हंसी मजाक कर रहे होते हैं, बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। तो इतने में हम देखते हैं कि जी दोनों जब बात कर रहे होते हैं, इतने में इस्मा वहाँ पे आ जाती है। इस्मा से फ़राद को आवाज़ देती है। फ़राद को कहते हैं कि अपनी गर्लफ्रेंड से मुझे इंट्रोड्यूस नहीं करवाओगे। तो फिर फ़राद कहते हैं ये ज़ैनब, और ज़ैनब को कहता है कि ये मेरी माँ है। ज़ैनब बहुत खुशी से उनके साथ मिलती है, लेकिन जी फ़राद जो सा तो वो बिल्कुल भी खुश नहीं होता। फिर इतने में हम देखते हैं कि ज़ैनब एक साइड पे हो जाती है। फिर इस्मा फ़राद से कहते हैं कि तुम नहीं मिलने के लिए आए, तो मैं तुमसे खुद ही मिलने के लिए आऊँ। तो वो कहता है मैं आपसे मिलने के लिए क्यों आऊँ, आपने इतने साल खामोशी अख्तियार की, आपने किसी को कुछ भी नहीं बताया। मैं इतनी बार आपके पास आया, आपकी मिन्नतें की कि मुझे सब कुछ बता दें, मुझसे कुछ भी ना छुपाएं, लेकिन आपने मुझे कुछ भी नहीं बताया। सब कुछ छुपाए रखे। अगर आप बोलती तो दिलशाद के साथ ऐसा कुछ भी ना होता, ना मेरा, ना गोनर का, ना मेरान की ज़िंदगी इस तरह से होती जिस तरह से हम गुजार रहे हैं। लेकिन आपने क्या किया, आपने कुछ भी नहीं बोला। अब आप चाहती हैं कि मैं आपसे बात करूं, लेकिन मैं आपसे बात नहीं करना चाहता। तो फिर रात गुस्से से वहाँ पर चला जाता है। इस्मा वहीं पर रोने लग पड़ती है। ज़ैनब कहते हैं क्या मैं आपकी कोई मदद करूं? तो वो कहते हैं नहीं नहीं तुम्हारा शुक्रिया, बस मैं यहाँ से जाती हूँ। इस्मा रोते रोते वहाँ से चली जाती है। लेकिन दूसरी तरफ हम देखते हैं सुल्ताना अपनी बेटी गोना को समझाती है और कहती है, दूसरी तरफ गोना अपनी माँ को कहते हैं मैं आपसे कुछ करना चाहती हूँ। आप मेरान और रियान के बच्चे को कुछ भी नहीं कहेंगे। आपने जो उस दिन कहा मुझे वो बिल्कुल याद। आप फंसू पर बिल्कुल भी एतबार मत करें, वो अजीज़ा खानम से भी ज़्यादा ख़तरनाक है। वो सिर्फ हमें इस्तेमाल करना चाहती हैं। आप एक बच्चे की जान कैसे ले सकते हैं? आप खुद भी माँ थी। आपने फंसू पर बिल्कुल भी एतबार नहीं किया। अगर सलान मरा है तो उसकी अपनी गलती थी, उसमें किसी का और कोई कसूर नहीं है। आप मुझे वादा करें मुझसे, फिर मैं ही सब कुछ करूँगी जैसा आप कहेंगे। वो कहते गोरों को कहते क्या तुम मुझे ऐसा समझती हो मैं किसी बच्चे की जान ले सकती हूँ? मैं कभी भी ऐसा नहीं करूँगी। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा दुख देखे हैं। मुझे पता है कि अरसलान के साथ जो कुछ भी हुआ, मैं अजीज़ा खानम नहीं हूँ, मैं सुल्ताना हूँ। मैं किसी भी माँ को वो दुख नहीं दे सकती कि जो मैंने कहा। ये मैं ख़ास कर मैं तो अजीज़ा खानम को भी वो दुख नहीं दे सकती। तो दोनों माँ बेटी एक दूसरे को गले लगा कर तसल्ली देते हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं रेहान अपने बाप और अपने शोहर को एक साथ काम करता है, वो देख के बहुत ज़्यादा खुश होती है। अपने बच्चे के साथ बातें कर रहे होते हैं। मेहरान और जी खिज़र मिल के एक और कमरे की तैयारी कर रहे होते हैं। इतने में देखते हैं जी मसू वहाँ पे आ जाता है। जो रेहान कहते दादा आए हैं। मेहरान वहीं पे काम करता रहता है। खिज़र अपने बाप के पास आता है, उससे वेलकम कहता है। तो वो कहता है ठीक है, तुम दोनों बाप और बेटा मिल के काम कर रहे हो। तुम्हारे दादा भी ऐसे काम करते थे, इस तरह से लकड़ियों का काम करते थे। ये सब कुछ हमारे खून में शामिल है और तुम्हारे बेटे के भी अब खून में शामिल है। तो कहते हैं बिल्कुल बिल्कुल ऐसा ही है। तो कहते हैं मेहरान भी हमारा खून है। रियान भी ये सारी बातें सुने। मेहरान बोलता कुछ भी नहीं है, सिर्फ अपना ध्यान में काम करता रहता है। फिर कहती है रियान कहती है आप भूखे हैं क्या, मैं आपके कुछ बनाने के लिए लेके आऊँ? वो कहते हैं नहीं, मैं यहाँ पर मेहरान से बात करने के लिए आया हूँ। मैं उससे कुछ बात करना चाहता हूँ। थोड़े से वॉक करेंगे और बात कर लेंगे, क्या ऐसा ठीक है? तो दूसरी तरफ ये ज़ैनब आती है फ़राद के पास। उससे कहती है ये कैसा कौन सा तरीका अपनी माँ के साथ बात करने का? तुम्हें पता है वो रोती हुई वहाँ से यहाँ से गई है। तो फ़राद कहता है तुम हमारे मामले में मत बोलो, तुम्हें कुछ भी नहीं पता। वो कहते मैं तो वरना मुझसे बात मत करो, वरना तुम्हें हर्ट करें। कहते तुमने अपनी माँ को हर्ट कर दिया। वो बार बार इसरार करती है, लेकिन फिर आप गुस्सा कर देते हैं। दूसरी तरफ मेहरान और नस्सू को दिखाया जाता है। नस्सू कहता है मुझे पता है मैंने तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा बुरा किया है, मुझे तुम माफ़ कर दो। मैं एक अच्छा दादा नहीं हूँ, मुझे मोहब्बत का इजहार करना नहीं है, मेरे अंदर गुस्सा ज़्यादा है। अगर
میں نے بہت زیادہ غلطی کی. اگر میں دلشاد کی بات سن لیتا تو یہ سب کچھ نہ ہوتا, ہمارے آج ایک فیملی کی طرح ہوتے. لیکن میں نے دیکھو سب کو ٹکڑے ٹکڑے کر دیا, سب کو الگ کر دیا. تم میرے بیٹے کے بیٹے ہو, میرے گرینڈ سن ہو, میں تم سے معافی مانگتا ہوں. تم خضر کے بیٹے ہو تو میرے ہی بیٹے ہو. مجھے پتہ ہے ٹائم بہت زیادہ گزر گیا ہے. اگر میں دلشاد کی بات سنتا, اس پہ یقین کرتا, تو آج مجھے زندگی میں یہ پچھتاوا نہ ہو. تو میں تم سے معذرت چاہتا ہوں, تم سے معافی چاہتا ہوں دل سے. اگر تم معاف کرنا چاہتے ہو تو آج رات میں ایک فیملی ڈنر رکھنا چاہتا ہوں, جہاں ہم سب مل کے ساتھ ہوں گے. آزاد بھی ہوگا, ہم سب مل کے, اور پورے دیہات کو پتہ چلنا چاہیے. تو جو میران ہے مجھے وہ معاف کر لیتا ہے. وہ کہتا ہے ٹھیک ہے, تم ہمارا خون ہو, تمہاری رگوں میں وہی خون ہے جو ہمارے ساتھ ہے. تم پھر ہمارے پاس آ رہے ہو نا آج رات کھانے کے لیے. تو میران کچھ بھی نہیں بولتا, خاموشی سے کھڑا رہتا ہے. دوسری طرف دیکھتے ہیں میران پریشان ہو کے بیٹھا ہوتا ہے. تو ریان کہتی ہے تم کیوں پریشان ہو؟ کہتا ہے میں نے دادا کو کہہ تو دیا کہ میں آؤں گا, لیکن اب میں سوچ رہا ہوں میں یہ سب کچھ کیسے کروں گا, کس طرح سے یہ سب کچھ ہوگا. میں اس سب کے لیے بالکل بھی تیار نہیں تھا. وہ کہتا ہے لیکن میں چاہتا ہوں کہ میرا بچہ ایک خوشحال فیملی میں آنکھیں کھولیں, اس کے ساتھ کچھ اسے محبت کرنے والے اس کے پاس ہی ہوں. تو ریان کہتے ہیں اگر تم نہیں چاہتے تو میں نے کال کر کے منع کر دیتی ہوں کہ ہم نہیں آئیں گے. میران اس کی بات کا جواب نہیں دیتا. دوسری طرف رات کا منظر دکھایا جاتا ہے. پھر دکھایا جاتا ہے کہ جی شادوغلو والوں کے ایک خوبصورت سا ڈنر رات کو تیار ہوتا ہے. جہان خاندان اپنی باتیں کر رہے ہوتے ہیں, اور کہتے ہیں یہ دیکھو کس طرح سے دیکھنا ہے ان کا بیٹا, یعنی کہ نیگیٹو باتیں وہ کر رہے ہوتے ہیں. سب کو انتظار ہوتا ہے. ریان اور میران کا بہت زیادہ دیر ہو چکی ہوتی ہے, لیکن وہ نہیں پہ آئے. خضر اور سلطان, جہان اور سلطانہ اپنی باتیں کر رہے ہوتے ہیں. دوسری طرف دیکھتے ہیں پھر آزاد بھی خاموشی سے بیٹھا ہوتا ہے. سبھی لوگ پریشان ہوتے ہیں. جان بوجھ کے کہتا ہے بھائی مجھے بھوک لگی ہے, کہ ہم کھانا کھا سکتے ہیں, شاید وہ نہ. اتنے میں دیکھتے ہیں کہ میران اور ریان آ جاتے ہیں. خضر اور نسون کو دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے, لیکن جہان اور خاندان کا اس کے دیکھ کے منہ بن جاتا ہے. نسو کہتا ہے آج میرے دونوں پوتے میرے ساتھ ساتھ ہیں, اس سے زیادہ خوشی کا اور موقع کیا ہو سکتا ہے. دوسری طرف دکھایا جاتا ہے کہ فنسو اپنے بیٹے کے سسرالین کو انتظار کر رہتا ہے, لیکن ہارون کہتا ہے وہ نہیں آئیں گے. مجھے پتہ ہے ان کی اتنی لاڈلی بیٹی ہے, وہ یہاں پہ کیسے آ سکتے ہیں. دونوں کے درمیان بہت زیادہ نوک جھوک ہوتی ہے. تو فنسو کہتی ہیں ابھی بہت زیادہ ٹائم نہیں گزرا, شاید وہ آ جائیں, مجھے ان کا انتظار کرنا ہے. ان کی لاڈلی بیٹی یاریم جو یہاں پہ. دوسری طرف میران اور اس کی فیملی کے بارے میں دکھایا جاتا ہے. باقی سب تو بہت زیادہ خوش ہوتے ہیں, لیکن جہان بالکل بھی زیادہ خوش نہیں ہوتا. نسو اپنے دونوں پوتوں کو اپنے ساتھ دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتا ہے. دوسری طرف جہان اور خاندان کہتے دیکھو کیسے باتیں کر رہے ہیں. پھر نسو کہتا ہے سبھی لوگ یہاں پر موجود ہیں, مجھے بہت زیادہ خوشی ہے. میں چاہتا ہوں, میران کو کہتا ہے تمہارے بچے ہماری فیملی میں ہمارے ساتھ ہوں. لیکن دوسری طرف کہتا ہے جہان کہتا ہے اگر آپ مجھے کہتے میں آپ سے کوئی بات کرنا چاہتا ہوں, میں ایک شخص کو ایک ٹیبل پہ تو برداشت کر سکتا ہوں, لیکن اس کو اپنے گھر پر برداشت بالکل نہیں کر سکتا. جہان بہت زیادہ غصے میں آ جاتا ہے. تو دوسری طرف جو خضر کہتا ہے تمہارا مسئلہ کیا ہے؟ جہان پہلے تمہیں میری بیٹی کے ساتھ مسئلہ تھا, اب میرے بیٹے کے ساتھ تمہیں مسئلہ, آخر تم چاہتے کیا ہو؟ جہاں پر اگر تم جانا چاہتے ہو تو یہاں سے جا سکتے ہو, لیکن میرا بیٹا جہاں چاہے گا وہ رہے گا, اس کے باپ کا گھر ہے, کوئی اسے وہاں سے نکال نہیں سکتا. جہان غصے سے وہاں پہ چلا جاتا ہے, لیکن آزاد اپنی ماں کے ساتھ نہیں جاتا. دوسری طرف سلطانہ اپنی بیٹی کو کہتی تم یہاں پر اکیلی کیوں بیٹھی ہو؟ تم اس گھر کی مالک ہو, اس حویلی کی مالک ہو. جاؤ شادوغلو والوں کو یہ بتا دو کہ تم اس گھر کی مالک ہو, سب کچھ تمہاری مرضی سے ہوگا, کوئی بھی تمہاری مرضی کے بغیر یہاں پہ نہیں ہے. ایسا دوسری طرف ہمیں دکھاتے ہیں عزیزہ بیگم شادوغلو والوں کو دیکھ کے بہت زیادہ خوش ہوتی ہے. کہتی ہے کاش میں نے محبت کو جگہ دی ہوتی, نفرت کام کو نہ دی, تو آج میں بھی ان سب کے ساتھ ہوتی. سلطانہ, خاندان اور گنن اپنی زندگی میں اپنی چالوں میں مصروف ہوتے ہیں. دوسری طرف میران کو دکھایا جاتا ہے. ریان کی طبیعت ٹائم کے ساتھ ساتھ بہت زیادہ خراب ہوتی ہے. میران بہت زیادہ پریشان کہتی ہے یہ تو سبھی کے ساتھ ہوتا ہے. یہ تھی آج کی ایپیسوڈ. امید کرتی ہوں آپ کو آج کی سٹوری کا ہرجائی ڈرامے کی سٹوری کا ریویو اچھا لگا. اگر آپ کو میری ہرجائی ڈرامے کی سٹوری اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا, اور بتائیے گا کہ آپ کو میری ویڈیو کیسے اچھی لگی. تھینکس فار واچنگ, بائے بائے.